अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। पाँचवां पारा शुरू करते हैं और सूरह निसा आयत नंबर 24। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोज आती हूँ घर तो वो इसमें कहते हैं कि आपने बोला है आंटी से इस पारों का उनका आपने बोला है मैंने कहा वो यार याद ही नहीं रहती उन्हें मैसेज किया है ऐसी तो चलें ये मैं आपको बताती हूँ बाद में। नंबर ही दसे ऐसे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो हम पाँचवां पारा पढ़ रहे हैं और आयत नंबर 24। वल मुहसनातु मिनन निसाई इल्ला मा मलकत ऐमानुकुम किताबुल्लाहि अलैकुम। और वो औरतें भी तुम पर हराम हैं जो दूसरों के निकाह में हैं, हाँ जो औरतें तुम्हारी मिल्क के यमीन में हो चुकी हों, ये अल्लाह की तरफ से तुम्हारे लिए ठहरा दिया गया है। इन औरतों के अलावा तमाम औरतें तुम्हारे लिए हलाल हैं, बशर्ते कि कैदो बंद में रहने के लिए, ना कि नफ्स परस्ती के लिए। अपना माल खर्च करके इनसे निकाह करो। फिर जिन औरतों से तुमने फ़ायदा उठाया है, चाहिए कि जो महर इनका मुकर्रर किया है वो इनके हवाले कर दो, और महर मुकर्रर करने के बाद अगर आपस की रजामंदी से कोई बात ठहर जाए तो ऐसा किया जा सकता है। इसमें तुम पर कोई पकड़ ना होगी, अल्लाह जानने वाला और इल्म रखने वाला है। अब देखिए, वल मुहसनात, जो मुहसन होती हैं ना औरतें, वो होती हैं जो किसी के निकाह में हो, उन्हें कहती है मुहसन औरतें। तो जो किसी के निकाह में हैं उन पर भी मतलब कि उनसे भी कोई बातचीत करना या उनके लिए कोई निकाह का पैगाम देना ये भी हराम है। यानी और वो औरतें तुम पर हराम है जो दूसरों के निकाह में है, तो उनको हम कहती हैं मुहसिनात। और उनके उनके निकाह में है तो वो तुम्हारी मलकियत नहीं है, ना तुम उनसे दोस्ती कर सकते हो, ना तुम उससे कोई गपशप लगा सकते हो, वो दूसरों के निकाह में है। ये भी अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हें एहतियात करने को कहा गया है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारे लिए वो औरतें हलाल कर दी हैं, उनके अलावा, किनके अलावा, जो पीछे अभी हमने पढ़ा था लंबी आयत कि तुम्हारी माएँ, तुम्हारी बहनें, तुम्हारी भांजियाँ, तुम्हारी पोतियाँ, यानी सारी औरतें बता दी थी। उनके अलावा अल्लाह तबारक व तआला ने कहा तुम्हारे लिए हलाल कर दी हैं औरतें, लेकिन उनसे निकाह करो और उनका हक महर दो, और हक महर अदा करके फिर वो तुम्हारे लिए हलाल हो जाएंगी। तो मैंने आपको हक महर का बताया था कि हक महर जो है ना वो इतना करना चाहिए कि जो इंसान अदा कर सके, ताकि औरत जो है वो उसके लिए हलाल हो जाए, दोनों एक दूसरे के लिए हलाल हो जाए। हाँ, हक महर जो है ना, एक आपको बात बताऊं कि जो मर्द है ना वो हक महर को अपनी खुशी से बढ़ा के दे सकता है, लेकिन कम नहीं कर सकता कि वो कम करे। हाँ, औरत अगर कहे कि आप, मेरे घर वालों ने आपसे इतना हक महर लिखवाया है, आप अदा नहीं कर सकते, आप मुझे इसमें से जितनी आपकी तौफीक है ना आप मुझे अदा कर दें। अगर औरत ने ये बात कह दी है तो वो कर सकता है, लेकिन अपने आप अगर जितना हक महर लिखा गया है उस वक़्त वो कम नहीं कर सकता। औरत करा सकती है, औरत कर भी सकती है, और औरत अपने मियाँ की तौफीक के मुताबिक ना उसे माफ़ भी कर सकती है या फिर उससे बाद में भी ले सकती है। ये औरत पर डिपेंड करता है। मर्द नहीं उसे कह सकता कि मुझसे बाद में ले लेना, या तुम मुझे माफ़ कर दो, या तुम मुझसे कम ले लो, ये बातें मर्द नहीं कह सकता। तो बस अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, और औरतों के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने बड़ी ही सहूलतें, हमें इन आयतों से पता चलता है कि औरतों को कितना अल्लाह तबारक व तआला ने आगे किया है। और बताया अगली आयत में, आयत नंबर 25 में, और तुम में कोई इसका मकदूर ना रखता हो कि आज़ाद मुसलमान बीबियों से निकाह करे तो इन औरतों से निकाह कर सकता है जो तुम्हारे कब्ज़े में आई हों, जिनको लौंडियाँ या बांदियों का नाम दिया जाता है, और वो मोमिन हो, और अल्लाह तुम्हारे ईमानों का हाल बेहतर जानने वाला है, और तुम सब एक दूसरे के हम जिन्स हो। लौंडी गुलाम तो महज एक रस्म थी जिसको इस्लाम ने ख़त्म कर दिया। देखिए, साथ ही अल्लाह तबारक व तआला ने वाज़े भी कर दिया कि कॉम्प्लेक्स का शिकार ना होना कि मैं एक लौंडी से निकाह कर रहा हूँ, एक कनीज़ से निकाह कर रहा हूँ जो बहुत कम दर्जे की है। नहीं, ये तो एक रस्म बन गई है कि जो तुम्हारे घरों में काम करती हैं तुम उनको माइयाँ कहते हो, काम वालियाँ कहते हो, हालांकि इंसान तो सब बराबर हैं।
अल्लाह ताला ने उनको, तमाम इंसान जो वो एक ही जिन्स से पैदा हुए हैं, आदम अलैहिस्सलाम की जिन्स से पैदा हुए हैं, और अल्लाह ताला तमाम इंसानों को एक ही जो है वो समझने फार्मूले से बनाया है, उनकी डाई एक ही है। कोई ये नहीं है कि जो कनीज़ या लौंडियाँ हैं उनको अल्लाह ने किसी कमतर तरीके से बनाया है, और जो बड़ी बड़ी औरतें हैं अच्छे शरीफ ख़ानदानी घरानों की तो वो कोई और तरह हैं। बात यह है कि ये एक रस्म थी, लेकिन तुम इनसे निकाह करो। अगर तुम्हारी हिम्मत नहीं है कि कोई शरीफ ख़ानदानी अमीर घराने में करने की, तो कवारे रहने से बेहतर है कि तुम ज़ना करो या गुनाह करो, तो उससे बेहतर है कि तुम किसी कनीज़ से कर लो, और ताकि अल्लाह के अहकाम पूरे कर सको। बस ऐसी औरतों को इनके सरपरस्तों की इजाज़त से अपना निकाह में लाओ, यानी सरपरस्तों से इजाज़त लो, और दस्तूर के मुताबिक इनका महर इनके हवाले कर दो। वो अलबत्ता याद रहे कि वो कैदो बंद में रहने वाली हों। यानी कि ये अब देखिए ना, छोटे घरानों में अगर करना है, छोटे घराने जिसको कहते हैं कि ज़रा लौंडियाँ या कनीज़ हैं, तो वो भी तुम देखभाल से करो कि जो तुम्हारी इज़्ज़त की हिफाजत कर सके, ठीक है। और ऐसी ना हो, कैदो बंद में क्या मतलब है कि नहीं, घरेलू जिम्मेदारियां संभालने वाली हो, ये नहीं कि तुमने उन्हें कैद कर दिया है। देखा जाए तो ये जो निकाह होता है औरत और मर्द का, तो ये मर्द और औरत के लिए ही पूरी ज़िंदगी की कैद ही होती है। उसको भी उसमें रहना होता है, उसको भी उसमें रहना होता है। बस ये और बात है कि ये जो कैद होती है ना, ये इस तरह की होती है कि इसके लिए सारे दरवाजे खुले होते हैं, लेकिन आप कहीं जा नहीं सकते। बस ये फ़र्क होता है। तो ये अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि ये ऐसी औरतें हों जो तुम्हारे घर को रख सकें, और बदकार औरतें ना हों, और ना ऐसी हों कि चोरी छुपे बदचलनी करती रहती हों। फिर अगर ऐसा हो कि कैद निकाह में आने के बाद बदचलनी की मुर्तकिब हों, तो उनके लिए इस सज़ा से आधी सज़ा होगी, जो कि आज़ाद बीवियों के लिए है। ये हुक्म उनके लिए है जिन्हें अंदेशा हो कि नुकसान और बुराई में पड़ जाएंगे, और अगर सब्र करो तो ये तुम्हारे लिए कहीं बेहतर है, और अल्लाह बख्शने वाला और रहमत रखने वाला है। अल्लाह अकबर। मतलब यह है कि देखें, एंड में सब्र करने का भी कह दिया कि अगर तुम्हारी कोई औरत ऐसी है तो उसे समझाओ, बुझाओ, और उसे थोड़ा बहुत मार भी लो, लेकिन सब्र करो। अल्लाह ताला उसे एक जो है वो शायद उसे अल्लाह ईमान दे दे, हदायत दे दे। बस बात ये है कि ये भी बात याद रखनी चाहिए कि आज़ाद जो बीवियाँ हैं, जो आज़ाद औरतें हैं, यानी जो अमीर औरतें हैं, जो किसी की मोहताज नहीं है, तो अगर वो गुनाह करेंगी तो उनके लिए सज़ा भी डबल है, और जो बांदी होगी, जो गरीब लोग होंगे, उनके लिए सज़ा भी कम अल्लाह ने रखी है, क्योंकि उनकी मजबूरियां भी कईयों की अल्लाह तबारक व तआला देखता होगा कि वो मजबूर लोग हैं, तो उनकी सज़ा भी आती है। तो बात ये है कि मैं आपको ये बता रही थी कि जितनी इंसान की जिम्मेदारियां और ओहदे बढ़ते जाएंगे, जितनी भी आपकी ओहदा कोई बढ़ता जाएगा तलीम के लिहाज से, या आप जो भी करेंगे उसके लिए आपके लिए जिम्मेदारियां भी बढ़ती जाएंगी। तो पहले देखें ना, एक कुंवारी लड़की होती है, उसकी जिम्मेदारी कुछ नहीं होती ख़ास, सिवाय अपनी पढ़ाई के और थोड़े बहुत काम के। उसके बाद जब वो माँ बनती है तो उसी लड़की पे इतनी जिम्मेदारियां बढ़ जाती हैं, और वो कर भी सकती है अल्लाह ने, क्योंकि इंसान के साथ साथ उसके औहदों के साथ साथ जिस पर वो फाइज होता जाता है, उसकी जिम्मेदारियां भी बढ़ती जाती हैं। तो इस तरह जो अमीर औरतें हैं, उनकी जिम्मेदारियां और हैं कि वो अच्छी खासी, उनके पास सहूलतें हैं, उनके पास सारा कुछ है, उनको क्या ज़रूरत है कि बदचलनी करें और जो है वो दूसरों से बातें करें। उनके लिए भी डबल सजाएं हैं, ताकि लोग उनसे इबरत हासिल करें। लेकिन बहरहाल अल्लाह तबारक व तआला कहता है कि अपने मामलात में जो है वो अल्लाह को याद रखो, क्योंकि वल्लाहु गफूरुर रहीम। जब अल्लाह तुम्हारा बहुत ही सब्र मेहरबान है, रहीम है, तो तुम भी अपने बंदों पर कुछ रहम करो, और आपस में कोई कंप्रोमाइज़ करो, और अच्छे तरीके से रहो। युरीदुल्लाहु, अल्लाह चाहता है कि तुम पर उन लोगों की राह खोल दे जो तुम से पहले गुजर चुके हैं, और उन्हीं के तरीके पर तुम्हें भी चलाए, नीज तुम पर लौट आए, और अल्लाह जानने वाला और हिकमत रखने वाला है। ए लोगों, अल्लाह तो ये चाहता है कि तुम लौट आओ। लौट आओ क्या मतलब है कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ लौट आओ, अल्लाह की तरफ लौट आओ, और अपनी हदायत की तरफ आ जाओ। लेकिन जो लोग नफसानी ख्वाहिशों के पीछे पड़े हैं, वो चाहते हैं कि तुम राह इत्दाल से हटकर हकीकत से बहुत दूर जा पड़ो। यानी ऐसे लोग जो दुनिया के पुजारी हैं, जो सिर्फ दुनिया की ख्वाहिश रखते हैं कि दुनिया दुनिया, बस उन्हें दुनिया ही मिल जाए, तो वो क्या कहते हैं कि वो दुनिया के पीछे पड़े रहते हैं, और वो चाहते हैं कि तुम भी राह हदायत से हट जाओ। अल्लाह चाहता है तुम्हारे लिए नरमी और आसानी हो, और वाकया ये है कि इंसान कमज़ोर पैदा किया गया है। फिर या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला ताकलू अम्वालकुम बैनकुम बिल बातिल, ए मुसलमानों, एक दूसरे का माल आपस में नाहक नारवा ना खाओ। हाँ, इस सूरत में खा सकते हो कि आपस की रजामंदी से मिला जुला कारोबार हो, और बराबर की मेहनत और मशक्क़त देखो, अपनी जानों को हलाक ना करो, अल्लाह तुम्हारे लिए रहमत रखने वाला है।
مطلب یہ ہے کہ جو لوگ مل جل کے کاروبار کرتے ہیں، کوئی ایگریمنٹ کرتے ہیں، تو پھر یہ نہیں ہوتا کہ ایک بندہ اس کے پیسے لے کے، اکثر معاشروں میں یہ ہوتا ہے نا کہ وہ اس کے پیسے لے کے ایک بندہ بھاگ جاتا ہے، تو یہ تم لوگ اپنے پیٹ میں آگ بھر رہے ہو، تو یہ اس طرح کی بات نہ کرو، اب ایک دوسرے کا مال نہ کھاؤ، اور دیکھو یہ بات کرو گے تو اپنی جانوں کو تم ہلاک کرو گے، تمہارے لیے رحمت اللہ جو ہے نا وہ پھر بھی تمہارے لیے رحمت رکھنے والا ہے۔ وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ عُدْوَانًا، اور جو کوئی ظلم اور شرارت سے ایسا کرے گا، یعنی ایک دوسرے کا ناحق مال کھائے گا، تو قریب ہے کہ ہم اسے آتش دوزخ میں ڈال دیں، اور اللہ کے لیے کوئی مشکل بات نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ اب دیکھیں نا، ایک واقعہ جو ہے وہ ہوا کہ ایک بندے کی زمین جو ہے وہ کافر نے مار لی، اور پھر یہودی تھا یہاں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب کیس آیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ قسم اٹھا لے کہ یہ اس کی زمین ہے، تو پھر صحابی نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ تو قسم اٹھا لے گا، کیونکہ جب وہ بندہ میری زمین پر قبضہ کر سکتا ہے تو وہ قسم بھی جھوٹی اٹھا سکتا ہے، تو وہ جھوٹی قسم اٹھا لے گا اور میری زمین لے جائے گا۔ تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کسی کی چیز کو مارے گا وہ قیامت کے دن آگ کا توق بن کے اس کے گلے میں ڈال دی جائے گی، جو بھی کسی سے بے ایمانی کرے گا اور جو کسی کی امانت میں خیانت کرے گا۔ پھر اللہ نے تم سے ایک گروہ کو دوسرے گروہ کے مقابلے میں کچھ دے رکھا ہے، اس کی تمنا نہ کرو۔ مردوں نے اپنے عمل میں سے جو کچھ حاصل کیا ہے ان کے مطابق ان کا حصہ ہے، اور عورتوں نے اپنے عمل سے جو کچھ حاصل کیا ہے اس کے مطابق ان کا حصہ ہے، اور اللہ سے اس کی بخشش کے طلبگار رہو، یقیناً وہ ہر بات کا علم رکھنے والا ہے۔ اللہ اکبر۔ اب دیکھیں نا، اس میں عورتوں اور مردوں میں کوئی فرق نہیں بتایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے، کہ عورتیں جو اچھے کام کرتی ہیں ان کو اس طرح اجر دیا جائے گا، اگر مردوں سے زیادہ اچھے کیے ہیں تو ان کو مردوں سے زیادہ اجر دیا جائے گا، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کا نہیں رکھیں گے، اور مرد اپنی جگہ جو عمل کرتے ہیں ان کو ملے گا۔ بس بات یہ ہے کہ دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی فرمایا کہ 7 گناہوں سے بچو تم لوگ، اگر 7 گناہوں سے بچ جاؤ گے تو تم بخشش کی طرف چلے جاؤ گے، تم جنت کی طرف چل جاؤ گے، ان سے پرہیز رکھو، کیونکہ یہ جو گناہ ہے نا یہ ہلاک کر دینے والے ہیں۔ تو صحابہ نے پوچھا کون سے؟ فرمایا اللہ کے ساتھ ساری زندگی بس شرک نہ کرو۔ ایک تو ہر جگہ جب بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی 7 گناہ بتائے نا تو سب سے پہلے کون سا بتایا؟ کہ شرک نہ کرو، ہر ایک میں شرک ساتھ رکھا، کہ جس مقصد کے لیے اس دنیا میں آئی ہو نا، اللہ کی عبادت کرنے کے لیے، اللہ کو ہی اپنا حاکم ماننے کے لیے، تو اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ بس کرو ساری زندگی۔ دوسرا، قتل نہ کرنا، قتل کرنا اسے نہ قتل کرنا جسے قتل کرنا حرام ہو۔ ایک تو قتل ہوتا ہے جائز، کہ قتل کیا نا کسی نے تو اس کو پھر قتل کرنا ضروری ہے، لیکن تم قتل نہ کرنا اس کو جس کو حرام ہو، اور دیکھو جادو بھی نہ کرنا، جادو کے کام سے بچنا، یہ 7 گناہوں میں سے گناہ ہے۔ اور پھر ایک ہے سود نہ کھانا، پھر ایک ہے یتیم کا مال نہ کھانا ساری زندگی، ان چیزوں سے بچ جانا۔ پھر یہ ہے کہ کبھی میدان جنگ میں تمہیں جانا پڑے تو بہادری سے لڑنا، جان کی پرواہ نہ کرنا، کیونکہ جان اللہ کے حوالے ہے، موت برحق ہے، ایک دن لکھی ہوئی ہے وہ آنی ہے، اگر اس وقت لکھی ہے تو اس وقت آنی ہے، لیکن جہاد سے پیٹھ پھیر کے کبھی نہ جانا۔ مطلب میں آپ کو بتاؤں اس کا یہ بھی ہے، اچھا ایک اور بھی ساتھ ہی سن لے کہ پھر وہ بھی سب سے بڑا گناہ ہے کہ معصوم عورتوں پر بہتان لگانا، یہ بھی ان 7 گناہوں میں سے ایک ہے۔ بس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان گناہوں سے بچ جاؤ، یہ بڑے بڑے گناہ نہ کرنا زندگی میں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری چھوٹی چھوٹی خطائیں، تمہاری جو گناہ ہیں، تمہارے جو اور بڑی گناہ ہیں میں آپ کو بتاؤں جو انسان کرتا ہے، غیبت سے کبھی نہیں عورتیں رکتی، چغلی سے کبھی نہیں رکتی، ہم کسی کی بات کرتے ہوئے کبھی نہیں رکتے، اور یہ والی ساری خطائیں جو ہے نا اللہ چھوٹی چھوٹی تمہاری معاف کرتا جائے گا اور تمہیں اس سے باز بھی کر دے گا، اگر تم اللہ کے احکام میں لگے رہو گے، نماز میں لگے رہو گے، اللہ کی شریعت بتائی ہوئی کے اوپر چلتے رہو گے، تو ان چیزوں سے بھی تم بچ جاؤ گے جو چھوٹے چھوٹے گناہ ہیں۔ اور پھر جو چھوٹے چھوٹے بے شمار گناہ ایسے ہیں ان کو تو اللہ تبارک و تعالیٰ بخش ہی دے گا، انہیں معاف کر دے گا۔ پھر بتایا گیا کہ اور جو کچھ ترکہ ماں باپ رشتہ دار چھوڑ جائیں تو ان میں سے ہر ایک کے لیے ہم نے حقدار ٹھہرا دیے ہیں، نہیں جن سے تمہارا عہد و پیمان بن چکا ہے، بس چاہیے کہ جو کچھ جس کا حصہ ہو وہ اس کے حوالے کر دو، اللہ حاضر و ناظر ہے، اس سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے۔ مرد عورتوں کی معاشیت کا بندوبست کرنے والے ہیں، اس لیے کہ اللہ نے ان میں بعض کو بعض پر
फजीलत दी है। नींद इसलिए कि मर्द अपना माल खर्च करते हैं, बस जो औरतें नेक हैं वो अताशवार होती हैं और अल्लाह की हिफाजत से जो इन्हें हासिल है वो पोशीदगी में भी इसकी हिफाजत करती हैं। और जिन बीवियों से तुम्हें सरकशी का अंदेशा हो तो चाहिए कि उन्हें समझाओ, फिर ख्वाबगाह में इनसे अलग रहने लगो और इन्हें तादीबन मार भी सकते हो। फिर अगर वो तुम्हारा कहना मान ले तो ऐसा ना करो कि इल्ज़ाम देने के लिए राहें ढूंढने लगो। याद रखो कि अल्लाह सबके ऊपर और सबसे ज़्यादा बड़ाई रखने वाला है। यानी जो सबसे ज़्यादा बड़ाई रखने वाला है वो तो अल्लाह को चाहिए कि बात बात पे पकड़ ले लोगों को। यानी लोगों ने गुनाह किया, अल्लाह पकड़ ले। अल्लाह को कौन रोक सकता है जब वो सब कुल्ली शै इन कदीर है, हर चीज़ उसके इख्तियार में है, वो कुछ भी कर सकता है। जब वो नहीं करता, वो अपने हाथ को बंधे हुए है कि मैंने अपने लोगों का अभी हिसाब नहीं लेना, उन्हें मैंने ढील देनी है, वो अभी करते रहे, आगे जाके ये माफ़ी भी मांग सकते हैं, आगे इस्तग़फ़ार भी कर सकते हैं। तो फिर बात सुनो, तुम तो लोग बड़े ही छोटे हो, क्यों नहीं एक दूसरे को माफ़ करते? ये है कि मियाँ बीवी की लड़ाई हो, बीवी ने कोई गुनाह कर लिया है, किसी से बात करते हुए देख लिया है, या फिर मियाँ ने बीवी ने मियाँ को देख लिया है, उसके आजकल जो मोबाइल चले हुए हैं उनमें कोई मैसेजेस देख लिए हैं, औरतों की तस्वीरें देख ली हैं, तो फिर वो एक दूसरे से जब कोई बातचीत हो, लड़ाई हो तो माफ़ कर दें एक दूसरे को और फिर दिल से माफ़ करें अगर माफ़ी मांग रहे हैं। अल्लाह यही बता रहा है कि फिर जब माफ़ी हो जाए ना एक दूसरे की, तो फिर और अगली लड़ाई में पिछली लड़ाई के ताने ना दो, हाँ तुम तो ऐसे ही हो, वो कि तुम ऐसी हो, तो एक दूसरे को फिर ताने भी ना दो, क्योंकि इससे फिर जो है ना वो बदमज़गी फैलती है। फिर अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि और अगर तुम्हें अंदेशा हो कि मियाँ बीवी में तफरका पड़ जाएगा तो चाहिए कि एक पंच शौहर के कुनबे में से मुकर्रर करो और एक बीवी के कुनबे में से। अगर दोनों पंच चाहोगे तो सुलह सफाई करा देंगे, अल्लाह ज़रूर फरीकैन में बाहम मुवाफ़क़त पैदा कर देगा। देखिए अल्लाह ने यहाँ कहा दोनों पंच चाहेंगे, तो पंच कौन होते हैं? जिन दो फैमिलियों के दो ख़ानदान जो है ना वो बुलाए जाएँ, ठीक है ना। दो यानी कि लड़की के ख़ानदान में से भी कुछ बुला लिए जाएँ और लड़के के ख़ानदान, उनकी जिम्मेदारी बताई जा रही है यहाँ पर कि वो चाहेंगे तो सुलह करा देंगे, अगर वो फितने वाले हुए ना तो वो तलाक ही करा के जाएंगे। तो इसलिए अपने समय से अपने अच्छे किसी आलमे दीन वालों को बुलाओ जो अल्लाह का डर रखते हों। आप खुद सोच समझ के उनको चुनो कि किसको बुलाना है, तो उनकी जिम्मेदारी अल्लाह ने जाहिर की है कि और फिर बताया कि बिलाशुबा अल्लाह सब कुछ जानने वाला और हर बात की खबर रखने वाला है। और देखो अल्लाह की बंदगी करो और किसी चीज़ को इसके साथ शरीक ना ठहराओ, बस अल्लाह की बंदगी करो। वाबुदुल्लाह वला तुशरिकू बिही शैइन, कोई भी चीज़ अल्लाह की इबादत में शरीक ना करो। अब देखें ना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी बंदे ने कहा कि मैं अल्लाह और जो रसूल चाहता है वही करूँगा। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नहीं, तुमने बहुत जुल्म किया, तुम कहो कि सिर्फ जो अल्लाह चाहता है, मुझे भी ना उसके साथ शरीक करो। यही अल्लाह कह रहे हैं कि ए बंदो, ये मियाँ बीवी के मामलात, ये तलाक के मामलात, ये झगड़े, ये ज़मीनों के झगड़े, ये दुनिया में तुम आए हो हर तरह के झगड़े, क्योंकि आदम अलैहिस्सलाम जब दुनिया में भेजा तो दुनिया मैंने बेशुमार बिछा दी तुम्हारे सामने कि तुम लोगों ने अब इस दुनिया में रहना है, तो तुम्हें बड़ी ज़रूरियात ज़िंदगी होगी, अब इन चीज़ों के लिए तुम्हारे झगड़े भी होंगे। तो तुम ऐसे करो कि हर मामले में अल्लाह को याद रखना, और अल्लाह को याद इस तरह रखना कि मैं तुम्हारे गुनाह माफ़ कर दूंगा, लेकिन मेरे साथ कोई भी ज़रा सा भी, जो अल्लाह कह रहा है ना वला तुशरिकू बिही शैइन, ज़रा सा भी कोई किसी चीज़ में मेरे साथ बस शरीक ना करना। और बात सुनो, अपने वालिदैन के साथ बबिल वालिदैन एहसाना बबिज़िल कुर्बा, माँ बाप के साथ, कराबतदारों के साथ, यतीमों और मस्कीनों के साथ, पड़ोसियों के साथ, खवा कराबत वाले पड़ोसी हों, खवा अब पड़ोसियों की बात सुन लें कि कितनी तरह के पड़ोसी हैं। पड़ोसियों के साथ खवा कराबत वाले पड़ोसी हों, खवा अजनबी हों, नीज़ पास के बैठने उठने वालों के साथ, और उन लोगों के साथ जो मुसाफिर हों या तुम्हारे कब्ज़े में हों, एहसान और सलूक के साथ पेश आओ। अल्लाह इन लोगों को दोस्त नहीं रखता जो इतराने वाले और डींगे मारने वाले हैं। अल्लाह अकबर। अब देखें, एक तो ये बात याद रखें कि अल्लाह तबारक व तआला जब अपनी शान का जिक्र करता है कि मेरे साथ किसी को शरीक ना करना, तो साथ ही कितनी बड़ी रुतबा दे रहा है, कितना बड़ा रुतबा दे रहा है वालदैन को। कुरान में जिस जगह अल्लाह ने अपना जिक्र किया ना 4-5 जगह, उस जगह वालदैन का जिक्र भी किया कि वालदैन का ख्याल रखना, अपनी बूढ़ी माँ का ख्याल रखना। अपनी बूढ़ी माँ को देखें, चाहिए लोगों को कि अपने बूढ़े वालदैन को कभी अकेला ना फिर छोड़े, उनका ध्यान रखें। चलो कम से कम जब वो परेशान हो उनको कभी अकेला ना छोड़ो, जब माँ बीमार हो
اس کو کبھی اکیلا نہ چھوڑو. جب پریشان ہو جائے نا باپ بڑھاپے میں معاشی طور پہ کہ میرے سے کمایا جاتا, کبھی اپنے باپ کو اکیلا نہ چھوڑو. یہی ہے سارے وہ طریقے جو ماں باپ کو پوچھنے والے ہوتے ہیں کہ ماں باپ کے ساتھ بہترین سلوک کرو. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جبرائیل علیہ السلام میرے پاس آئے اور انہوں نے کہا کہ لعنت بھیجے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں پہ, ان نوجوانوں پہ اور ان انسانوں پر کہ جو بڑھاپے میں اپنے ماں باپ کو پائیں اور پھر بھی جنت حاصل نہ کریں. ان پہ لعنت بھیجے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ لعنت ہے, یعنی آرڈر دیا گیا کہ ایسے لوگوں پر لعنت بھیجیں جو اپنے ماں باپ کی خبرگیری بڑھاپے میں نہیں کرتے اور کسی کو بھی پالیں, ماں کو پالیں یا پھر باپ کو پالیں. تو جس طرح میں آپ کو ایک قصہ چھوٹا سا سنا جاؤں کہ جیسے ایک موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ فلاں بندہ ہے جو تم سے پہلے موسیٰ جنت میں قدم رکھے گا. تو موسیٰ علیہ السلام پھر اس کی تلاش میں گئے تو وہ ایک کسائی تھا جو ماں کے لیے نرم نرم گوشت الگ کر لیتا ہے. پھر رات کو جاتا ہے, ان کا پیچھا کرتے ہیں موسیٰ علیہ السلام, پھر رات کو جاتا ہے اور اپنی ماں کو پکا کے کھلاتا ہے اور اس کا دھیان رکھتا ہے, پھر اپنے بچوں کے پاس جاتا ہے. یہ بھی بتایا گیا, دیکھیں اس وقت ابھی یہ والی شریعت نہیں آئی تھی کہ کیا ہمارے حقوق ہیں سارے, لیکن اس وقت بھی دیکھیں بات کیا ہے کہ میاں خود اپنی ماں کی خدمت کر رہا ہے. آ کے بیوی کو نہیں آرڈر دے رہا, گالیاں نکال رہا, جلدی کرو میری ماں کے لیے یہ پکاؤ. خود اس نے کہا کہ میری ذمہ داری ہے میں اپنی ماں کو پکا کے کھلاؤں اور پھر اپنے بچوں کے پاس جاؤں گا. تو اس کو جب انہوں نے یہ والا سلوک دیکھا تو پھر کہا کہ جب اس کی کھڑے ہو کے باہر دیکھ رہے تھے تو پھر ماں جب اس کو کھانا کھلاتے ہیں ماں کو, بڑی ماں کو اپنے ہاتھوں سے, تو ماں کہتی ہے موسیٰ میرے بیٹے میری دعا ہے کہ تم جنت میں موسیٰ کے ساتھی بنو, کیونکہ موسیٰ اس وقت کے پیغمبر ہیں. تو جب اس کی ماں یہ دعا دے رہی ہے تو پھر اللہ پاک نے فرمایا کہ موسیٰ یہ وہ بندہ ہے جو تمہارے گھوڑے کی لگام پکڑے گا اور تم سے بھی پہلے قدم رکھے گا جنت میں. سبحان اللہ. تو یہ ماں باپ کا سلوک ہے. اچھا اس کے بعد پھر اس آیت میں زیادہ زور جو دیا گیا یتیموں, مسکینوں اور قرابت داروں کے بعد وہ کس پر ہے؟ پڑوسیوں پر ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک جو ہے وہ جگہ نماز پڑھ رہے تھے اور وہ جگہ تھی میں نے آپ کو بتایا تھا جہاں جنازے پڑھے جاتے ہیں. تو وہاں پر نماز پڑھ رہے تو ایک بندہ جو ہے وہ گزرا, تو انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ دو بندے نماز پڑھ رہے ہیں. جب وہ آئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ آپ کے ساتھ کون نماز پڑھ رہا تھا؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم نے اس کو دیکھا ہے؟ تو انہوں نے کہا ہاں جی میں نے دیکھا. انہوں نے کہا تم نے بہت بڑی بھلائی دیکھ لی ہے. وہ تھے جبرائیل علیہ السلام جو آئے تھے میرے پاس اور پڑوسیوں کے حقوق اتنے بتائے, اتنے حق بتائے پڑوسیوں کے کہ مجھے لگا کہ اب یہ ہماری جائیداد میں وراثت کا بھی انہیں بنا دیں گے کہ انہیں وراثت بھی دی جائے. یعنی کہ پڑوسیوں کے حقوق کیسے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ اپنے پڑوسیوں کا خاص خیال رکھو, ٹھیک ہے. اور پھر اس کے بعد ہے پڑوسی کون کون سے ہیں کہ آپ کہیں سفر کر رہے ہیں گاڑی میں, ٹرین میں یا پیدل, تو راستے میں آپ سے کوئی پانی ہی مانگ لیتا ہے تو اپنی بوتل میں سے, یا آپ کے پاس زیادہ بوتلیں پڑی ہوئی ہیں پانی کی تو ایک بوتل انہیں بھی دے دو. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اگر تم سے کوئی پانی مانگے تو اپنے ڈول میں سے تھوڑا سا اس کے ڈول میں پانی ڈال دو. تو آج کل تو یہ بوتلیں چلی ہوئی ہیں نا, تو آپ کو ایک چھوٹی بوتل پڑی ہے انہیں دے دو. اپنے ہمسایوں کا یعنی راہ چلتے مسافروں کا, وہ بھی تمہارے ہمسائے ہیں, ان کا خیال رکھو. اس کے بعد پھر کہا ہے کہ دیکھو ان لوگوں کو دوست نہ رکھنا جو اترانے والے اور ڈینگے مارنے والے ہیں. دیکھیں ساتھ ہی یہ بات کیوں کر دی اتنے سارے یہ حقوق بتا کے کہ لوگوں پہ تم حقوق اگر ادا کر رہے ہو, کسی کو چیز دے رہے ہو تو پھر ڈینگے نہ مارو, پھر اتراؤ نا کہ میں نے یہ کام کیا, میں پڑوسیوں کا خیال رکھتا ہوں, میں ہی تو سب کچھ کرتا ہوں. محلے میں چیخ چیخ کے کہنا, پھر تم لوگ میرے ساتھ بدتمیزی کرتے ہو, محلے والوں کو نیچا دکھانا. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ایسے لوگوں سے ملنا بھی نہ کہ جو ڈینگے مارتے ہیں. اچھا جو خود بخیلی کرتے ہیں اور دوسروں کو بھی بخل کرنا سکھاتے ہیں, اور جو خود اللہ نے اپنے فضل سے دے رکھا ہے اسے چھپا رکھتے ہیں. یاد رکھو اللہ ان لوگوں کے لیے جو ہماری نعمتوں کی شکر ناشکری کرتے ہیں, ہم نے رسوا کرنے والا عذاب تیار کر رکھا ہے. یعنی اللہ ناشکروں کو پسند نہیں کرتا کہ ان کو نعمت دے اور وہ شکر نہ کریں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شکر یہ ہے کہ اگر کوئی انسان پانی پیے الحمدللہ, کوئی لقمہ کھائے الحمدللہ, اٹھ کے پھرے الحمدللہ. اللہ تم نے ہمت دی ہے, ہر چیز کی ہمت اللہ نے دی ہے. سبحان اللہ, الحمدللہ, اس کو تو لازمی پکڑ لیں. آسمان کی طرف دیکھیں, سبحان اللہ, اللہ کیا تم نے آسمان بنایا. کبھی چاند پر نظر پڑ جائے تو اس کے گن گائیں, اس کے گیت گائیں اللہ کے کہ سبحان اللہ, اللہ میں نے چاند آج دیکھ لیا تیرا نکلا ہوا. سورج کو دیکھیں تو وہ شکر کریں کہ اللہ نے ہمیں ایسی چیز دی ہے کہ جس کے بغیر ہمارا گزارا ہی نہیں ہے, اس کے بغیر تو روشنی نہیں ہے. کبھی آپ سورج کی روشنی کو غور کریں کہ ایسے لگتا ہے یہ بلبوں کی روشنی بھی کم ہے جتنی اس کی ہے. تو ہر چیز میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر کریں. اب دیکھیں جو کافر تھے نا وہ کہتے تھے کہ نہ دو انہیں,
तुम भी ना दो, ये तुम्हारे घर के माल लेके, गनीमतें लेके, तुम्हारी चीज़ें लेके तो जाके जंग करते हैं और वहाँ हार के आ जाते हैं। तो तुम भी ना दो, दूसरों को भी रोकते थे। ऐसे लोग जो खुद भी बुखीली करते हैं और दूसरों को भी रोकते हैं। फिर मैं आयत नंबर पढ़ने लगी हूँ 38, वल्लाज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम, और जो लोग महज लोगों के दिखाने को, नामो नमूद के लिए माल खर्च करते हैं, वो फिल हकीकत अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर ईमान नहीं रखते। अगर अल्लाह पर इनका ईमान होता तो वो इसकी राह पर माल खर्च करते। और देखो, जिसका साथी शैतान हो गया तो वो बड़ा बुरा साथी है। इन लोगों का क्या बिगड़ता था अगर ये अल्लाह और आखिरत पर ईमान रखते और जो कुछ उन्हें अल्लाह ने दिया है उसे खर्च करते। और अल्लाह ने उनकी हालत की पूरी खबर रखता है। अल्लाह इन्नल्लाह ला यज़लिमु मिस्काला ज़र्रातिन, और याद रखो, ज़रा बराबर भी किसी पर जुल्म नहीं करता। अगर ज़रा बराबर भी किसी ने नेकी की है तो वो उसे दुगना कर देगा और फिर अपने से ऐसा बदला भी अता फरमाएगा जो बहुत बड़ा बदला होगा। देखिए, इंसान एक बीज लगाता है ना, तो बीज में से जो बाली निकलती है, एक बीज उसने लगाया तो बालियां पता नहीं कितनी, कोई 70 80 90 इधर उधर बाली जा रही होती है बीज से निकलकर, जो टहनी बनती है। इसी तरह अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि कोई नेकी करता है ना, तो इसी तरह उसकी टहनियां और अजर की तरह अल्लाह, मतलब इसका ये है कि अल्लाह बढ़ चढ़ के जो है ना उसके नेकियों के अजरों का बदला देगा दुनिया में, यानी 700 गुना तक बताया गया है। और आगे अल्लाह मुबारक, जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला जितना भी दे दे वो उसकी अपनी मर्जी है। फिर कहा गया है कि और फिर क्या होगा उस दिन जब हम हर एक उम्मत से एक गवाह तलब करेंगे और हम तुझे भी इन सब लोगों पर गवाही देने के लिए तलब करेंगे। अब ये दोनों जो तलब किए जा रहे हैं वो कौन है? पहले जितने पैगंबर गुजर गए उनकी कौम के भी एक पैगंबर जो भी गुजरा है, और फिर ए नबी आपको भी इन सब को हम गवाही के लिए कटहरे में इकट्ठा करेंगे। सो उस दिन क्या होगा? जिन लोगों ने कुफर की राह इख्तियार की है, रसूल के हुक्मों से नाफरमान हो गए हैं, वो तमन्ना करेंगे काश ज़मीन उनके ऊपर बराबर हो जाए, और इस दिन वो अल्लाह से कोई बात भी पोशीदा नहीं रख सकेंगे। अल्लाह अकबर। अब देखें ना, पहले तो लोग जो है ना, ये रसूलों की गवाही है कि रसूलों से अल्लाह पूछेगा कि तुमने अपनी उम्मत को समझाया था, तो वो कहेंगे बिल्कुल अल्लाह, आप तो जानते हैं कि हमने आपके बारे में समझाया था। लोग मुकर जाएंगे, लोग जो है पहले पैगंबरों की उम्मतें मुकर जाएंगी, झूठ बोलेंगी, वो जिंदगी में भी झूठ बोलते रहे, आखिरत में भी कोशिश करेंगे कि शायद हम झूठ बोल के छूट जाएं, तो वो कहेंगे कि ये तो झूठ बोल रहे हैं, अब कोई गवाह लाओ। फिर उन पर गवाह जो है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत बोलेगी, वो कहेंगे हम गवाही देते हैं। तो वो कहेंगे ये कैसे हमारी गवाही दे रहे हैं, ये तो हमसे कहीं बाद में आए हैं। फिर वो कहेंगे हम बाद में आए, लेकिन हम पर कुरान उतरा, हमने तुम्हारी सारी बातें पढ़ी, अल्लाह ने हमें बताई, तो हम गवाही देते हैं कि हमारे कुरान में बताया गया था कि इन पैगंबरों ने तुम्हें समझाया, और कितनी कितनी उम्रें समझाया। तो वो खामोश रह जाएंगे। तो इसलिए देखें, ये बात भी गौर से सुने कि हम जो गवाह बनेंगे सारे ही उठ के यूं गवाह नहीं बन जाएंगे। गवाह बनने के लिए बड़ा साफ सुथरा बंदा होना चाहिए। हम दुनिया की अदालत में कोई गवाही लाओ ना, तो जो सही मुकदमा होता है ना, सही लोग जो अल्लाह से डरने वाले होते हैं, वो जज कहता है इस गवाह की पहले सारी बैकग्राउंड पता करो कि ये कैसा, नशा तो नहीं करता, शराबी तो नहीं है, झूठ तो नहीं बोलता। जब उसके बारे में सारी चीज़ें पता चल जाती हैं तो जज कहता है कि ठीक है, ये इसकी गवाही लो। गवाही ऐसे नहीं ली जाती, सारा उसके करैक्टर के बारे में पता किया जाता है। तो हम भी गवाह ऐसे ही नहीं बन जाएंगे। हमने भी अगर मोहम्मद की उम्मत है, अगर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उनकी उम्मत अगर बने हैं, उनकी सुन्नतों पे चले हैं, इस शरीयत को हमने अपनी ज़िंदगी पे लागू किया है, तो फिर हम गवाह बनेंगे, वरना सारे उठ के सारे गवाह नहीं बन जाएंगे। तो ये क्योंकि ये बहुत बड़ा रुतबा है कि गवाही ली जाएगी। फिर कहा गया या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़रबुस्सलाता, ऐ मुसलमानों ऐसा ना करो कि तुम नशा में हो और नमाज का इरादा कर लो। नमाज के लिए ज़रूरी है कि तुम ऐसी हालत में हो कि जो कुछ ज़बान से कहो इसे समझो, और जिस किसी को नहाने की हाजत हो तो वो भी जब तक नहा ना ले नमाज का कसद ना करे। हाँ, राह चलता मुसाफिर हो तो वो तयम्मुम कर सकता है। अगर तुम बीमार हो या सफ़र में हो तो, या तुम में से कोई आदमी जायज़ ज़रूरत से फ़ारग होकर आए, या ऐसा हो कि तुमने औरत को छुआ हो और पानी ना मिले, तो इस सूरत में चाहिए कि पाक दामन पाक ज़मीन से काम लो। इनका तरीका यह है कि ज़मीन पर हाथ मारकर चेहरा और हाथों का मसा कर लो। बिलाशुबा अल्लाह दरगुजर करने वाला और बख्श देने वाला है। देखिए, हर जगह अल्लाह तबारक व तआला ने आखिर में अपनी एक बात बता देते हैं कि मैं बख्शने वाला हूँ,
میں رحم کرنے والا ہوں. جو بھی قانون بتاتے ہیں کہ اب قانون کیا آیا ہے تیمم کا، تیمم کس طرح کرنا ہے اور کن کن لوگوں نے غسل کرنا ہے یہ بھی بتا دیا. ہاں حالانکہ دیکھ لیں جو بوڑھی ہماری مائیں تھیں نا، بوڑھی عورتیں، ہماری نانی دادیاں، وہ کیا کرتی تھی کہ بہو کو آنے نہیں دیتی تھی کچن میں کہ بیٹے نہا کے آؤ. اب جو ہے نا، اب آج کل کے دور میں یہ نہیں ہو رہا، نہ ہم کسی کے معاملے میں دخل دے سکتے ہیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ دیکھیں کہہ رہے ہیں کہ پاکی اختیار کرو. عورت کو چاہیے، مرد کو بھی چاہیے کہ دیکھیں وہ صبح اٹھ کے غسل کریں فجر سے پہلے. تہجد جا سکتی ہے اس میں چلیں، لیکن فرض نماز نہیں جا سکتی. تو اٹھ کے غسل کر کے اللہ کو یہ پسند ہے. اور اگر جس گھر میں آپ دیکھیں مرد ہو یا عورتیں ہوں بغیر غسل کیے نماز بھی نہیں پڑھی نعوذ باللہ اور اپنے گھروں میں یوں ہی پھرتے ہیں، تو اللہ کی رحمت کیا ہوگی؟ وہ غفور الرحیم ہے تو کیا رحمت کرے، کیا تم پہ وہ رحم کرے؟ وہ تو پاکی پہ رحم کرتا ہے. اس لیے اللہ کہتے ہیں کہ وہ غفور الرحیم ہے، یہ کہنے مانو پھر میں تم پہ رحم کروں گا. جو باتیں میں تمہیں بتائے جا رہا ہوں، اب اس میں بتایا کہ نماز کے پاس نہ جاؤ. اے لوگوں، اب نماز کا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ منع کیا جا رہا ہے شراب سے. اب شراب کی حرمت کو ختم کرنا ہے، لیکن سب سے پہلے کیونکہ یہ ریت بن چکی تھی، شراب ہر گھر کی ضرورت تھی، لوگ اس کو کھانوں پہ جس طرح ہم پیپسی اور یہ کوک رکھتے ہیں نا، اس کے بغیر کھانا نہیں کھایا جاتا، تو یہ ہم لوگ لیتے ہیں لازمی. تو ان چیزوں کو منع کرنے کے لیے شراب کو بڑے سلیقے سے اللہ نے منع کیا کہ اچھا نماز کے لیے نہ پیو، ویسے پی لو. اب نماز کے لیے کیسے وہ نہ پئیں؟ مطلب یہ کہ اب دیکھیں 5 نمازیں ہیں، 5 نمازوں سے پہلے انہوں نے اپنا نشہ اتارنا ہے، تو خود ہی پڑ گئے نا اس کام میں کہ آہستہ آہستہ شراب جو ہے وہ چھوٹ جائے گی. کیونکہ دیکھیں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک واقعہ ہوا تھا کہ جس طرح لڑکے بیٹھے ہلا گلا کرتے ہیں نا، اکٹھی محفل لگتی ہے تو ایک دوسرے کو اٹھا کے چیدے مارتے ہیں، یہ وہ اٹھ کے ایک دوسرے کو مارتے ہیں شغل میں. اسی طرح یہ صحابہ نے بھی کیا، بیٹھے پھر شراب پی رہے ہیں، گپے مار رہے ہیں، تو ایک صحابی نے اٹھ کے ہڈی مار دی، اور ہڈی وہ سعد رضی اللہ عنہ کے ماتھے پہ لگی اور بڑی زور سے وہ لگی. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک جب یہ بات پہنچی تو انہوں نے پھر کہا کہ دیکھو نشے، اور پھر انہوں نے نماز بھی پڑھی نا جب تو غلط پڑھی، یعنی کہ جو غلط جو ہے وہ آیتیں پڑھ گئے آگے پیچھے کر کے. تو اس لیے پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اچھا ایسے کرو کہ یہ شراب ہی بری چیز ہے جس کی وجہ سے دیکھو تم زخمی بھی ہوئے اور تم نے نماز بھی غلط پڑھی. اب تم ایسے کرو کہ نماز کے لیے شراب نہ پیو، اس میں نشے کی حالت میں نہ جاؤ کہ تمہیں کچھ سمجھ نہ آئے کہ تم کیا پڑھ رہے ہو. نماز ہوش میں پڑھو. تو اس کا مطلب یہ بھی ہوا کہ دیکھیں تھکی ہوئی عورتیں نماز نہ پڑھیں. آپ اتنے فریش ہوں کہ آپ نماز پڑھنے لگ جاؤ. یہ نہ ہو میں یہ بھی کر لوں وہ بھی کر لوں، اذانیں تو ہو گئی ہیں، تھک ہار کے تو فٹافٹ 4 فرض پڑھ کے بس کہیں جلدی سے میں ہو جاؤں. ہوتا ہے ہمارے ساتھ کہ چلو 4 فرض تو پڑھ لوں. ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنے جسم کو فریش رکھیں، فزیکلی طور پر ہم اتنے ہوں کہ ہم نماز کو صحیح طریقے سے ادا کر سکیں. کیونکہ نماز بھی ایک جو ہے نا کام ہے، اس میں بھی قوت لگتی ہے، دماغ بھی لگتا ہے کہ ہم نے اپنے دماغ کو اس طرف رکھنا ہے کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں. تو تھکے ہوئے پہلے آرام کر لو. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نیند آ رہی ہے تو پہلے سو جاؤ پھر اٹھ کے پڑھ لینا نماز. ایسے نہ پڑھو نیند میں جلدی میں پتہ نہیں کیا پڑھ رہی ہوں. پھر یہ ہے کہ بھوک لگی ہے پہلے کھانا کھا لو، خالی پیٹ بھی نہیں نماز اچھے طریقے سے پڑھی جائے گی. پھر عورتوں کو چاہیے کہ جو چولہے پہ ہانڈی رکھی ہے یا دودھ رکھا ہے وہ بھی پہلے اتار لے، پھر دھیان ادھر جائے گا کہ میں جلدی نماز پڑھوں، دودھ تو ابل گیا ہوگا. تو اس طرح نمازوں کا احتیاط کرنا کہ اس حالت میں نماز نہ پڑھو، ہمیں ہر چیز کو سوچنا چاہیے. تو باقی اس میں جو حکم ہے کہ مسح کرنا وہ بھی آپ لوگوں کو پتہ ہے. تو اس کے لیے بھی میں نے ایک واقعہ آپ کو کیا سنایا تھا کہ ایک صحابی نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تیمم کرنا ہے، تو وہ پورے کے پورے مٹی میں لوٹ پوٹ ہو گئے. پھر وہ لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سنایا تو وہ ہنس پڑے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دیکھو تمہارے لیے اتنا ہی کافی تھا کہ تم کیا کرتے، مٹی میں یوں ہاتھ مارتے. اچھا ہمارے لیے کیا کافی ہے؟ گھر میں پانی نہ ہو، موٹر پانی نہ کھینچ رہی ہو، بجلی گئی ہو، 2-3 دن گزر گئے ہوں، پانی کا قطرہ نہ ہو، نماز تو نہیں چھوڑنی. تو ہم اپنی دیوار کے ساتھ، کوئی مٹی والی دیوار ہے یا کوئی اس طرح کا ہے کوئی بات گھروں میں ملی جاتی ہیں، تو جتنے بھی مٹی لگے کوئی بات نہیں، اس کو کر کے تو ہاتھوں پہ مل کے جھاڑ کے تو منہ پہ مل لو بس، تو وہ مسح ہو جائے گا. تو اس لیے یہ تمام اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں سکھائی، کس لیے تیمم تک پہنچ گئی شریعت کہ نماز نہیں چھوڑنی، تیمم کر لو، نماز نہیں چھوڑنی کسی حالت میں بھی. پھر کہا گیا ہے کہ کیا تم نے ان لوگوں کی حالت نہیں دیکھی جنہیں کتاب اللہ سے کچھ دیا گیا، کس طرح وہ گمراہی خرید رہے ہیں اور چاہتے ہیں کہ تم بھی راہ سے بہک جاؤ. پھر آیت نمبر میں 45 پڑھنے لگی ہوں کہ واللہ اعلم بأعدائکم، اور اللہ تمہارے دشمنوں کو اچھی طرح جانتا ہے. اللہ کی دوستی
اور اس کی مددگاری کافی ہے۔ یہودیوں میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں کہ لفظوں کو اس کی اصل جگہ سے پھیر دیا کرتے ہیں اور اس خیال سے کہ دین حق کی خلاف تان و تشنیق کریں اور زبان مروڑ مروڑ کر لفظوں کو بگاڑ دیتے ہیں۔ کہتے ہیں سمعنا و عصینا اور اسماء غیر مسمعین رائنا۔ اگر یہ لوگ سمعنا و اطعنا اور اسماء اور انظرنا کہتے تو یہ ان کے حق میں بہتر ہوتا اور درستگی کی بات ہوتی، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ان کے کفر کی وجہ سے ان پر اللہ کی پھٹکار پڑ چکی ہے۔ بس ایک چھوٹے گروہ کے سوا اور سب ایمان سے محروم ہیں۔ دیکھیں ایمان والا گروہ چھوٹا ہی ہوتا ہے، بڑا نہیں ہوتا۔ اس میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ یہی کہتے ہیں، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ لوگ عربی لوگ تھے، اس لیے ان کی زبان میں قرآن اترا تھا۔ انہیں پتا تھا کہ ہم یہ زیر زبر یا کچھ اس طرح کر دیں گے تو لفظ ہی اس کا معنی ہی بدل جائے گا، تو وہ ضد میں آ کر جو ہے وہ یہ لفظوں کا ہیر پھیر کرتے تھے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو اچھا نہیں لگا کہ یہ جو رائنا کو بگاڑتے ہیں تو میرے پیغمبر کو کہتے ہیں کہ یہ چرواہا ہے اور اس طرح کی باتیں لگاتے ہیں، تو انہوں نے کہا یہ تم کہا ہی نہ کرو، تم کہا کرو انظرنا کہا کرو۔ جیسے آپ لوگ کوئی بات کریں تو آپ کیا کہیں گے؟ ایکسکیوز می، ذرا پلیز ذرا میری بات سن لیں، طریقے سے کہیں گے نا۔ تو اس طرح عربی میں کہتے ہیں کہ انظرنا، آپ ہم پر ذرا نظر کریں، کوئی بات کرنی، تو یہ بات تم لوگ کرو، اس طرح کا لفظ ہی نہ کہو جس سے کوئی دوسرا لفظ بنا لے۔ اللہ بکفر